अस्सलाम वालेकुम मोमिनीन इकराम, मैं हूं ज़ाकिर अवैस तिरमिज़ी और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल ज़िक्र विद ज़ाकिर अवैस तिरमिज़ी। हाई वाजिबुल एहतराम क़िबला व काबा अल्लामा सैयद मेहदी शिराज़ी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया शाह साहब आपका, मेहरबानी कि आपने हमें मौका दिया। इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की, दुनियावी तालीम और फिर दीनी तालीम आपने कहाँ से हासिल की? इब्तदाई तालीम मैंने अपने गांव चकरकोट बाला में हासिल की। फिर उसके बाद हमारे साथ गाँव खदीज़ई जो गवर्नमेंट हाई स्कूल था मिडल तक, उस स्कूल में मैंने तालीम हासिल की। फिर मैट्रिक मैंने कोहाट शहर से गवर्नमेंट हाई स्कूल नंबर 2 से। फिर कॉलेज में मैंने दाखिला लिया फ़र्स्ट ईयर में। फिर कुछ महीने मैंने कॉलेज पढ़ी। उसके बाद शहीद आरिफ हुसैन अल हुसैनी मदरसे पेशावर में मैंने दाखिला लिया और उसके बाद 1993 में मैं कुम चला गया। क़िबला बताइएगा, वहाँ पे आप तालिब इल्म की हैसियत से रहें या वहाँ पे आप मुअल्लम भी रहें? नहीं, मैं तालिब इल्म था। अच्छा, मोमिनीन इकराम, आपको बताता चला जाऊँ कि अल्लामा साहब माशाल्लाह मुकर्रर भी हैं, मुदर्रिस भी हैं, आलिम भी हैं, बहुत अच्छे ख़तीब भी हैं और मदरसा जामिअतुल कायम टेक्सला यहाँ के प्रिंसिपल भी हैं। क़िबला बताइएगा, ये मदरसे का आपको कैसे ख्याल आया, क्योंकि आप यहाँ के मकामी नहीं हैं, बाहर से आके यहाँ पे आपने मदरसे की बुनियाद रखी। मैं आपका शुक्रगुज़ार भी हूँ कि आपने टेक्सला की धरती पे इसकी बुनियाद रखी। ये ख्याल आपको कैसे आया? असल में हम जामिअतुर रिज़ा में 2004 में कौम से आए थे। एक हमारे ब्रदर आगा सैयद मोहम्मद सिब्तैन हुसैनी साहब, हम दोनों उधर टीचर थे, तो टेक्सला हैं और वो इत्तेफाकी तौर पे टेक्सला आना पड़ा। तो उसके बाद हमने फ़ैसला किया दोनों ने कि इधर हम एक मरकज़ बने। जी हाँ, उनके साथ मैंने एक मजलिस पढ़ी थी तोफ़कियाँ पे। जी, वो हमारे भाई भी हैं और हमारे दोस्त भी हैं। तो हम दोनों जामिअतुर रिज़ा बरको में टीचर थे। फिर उसके बाद ये ज़मीन हमने नहर पे ली थी पहले, फिर वो बेच के 2007 में ये ज़मीन हमने ली। कहाँ से आपने इसका नक्शा बनाया? माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है। शाह साहब, नक्शा तो हमने इस्लामाबाद से, वो हमारे शाह साहब हैं तो इंजीनियर हैं, उसी ने नक्शा बनाया था तकरीबन 2009-10 में। तो बहरहाल इसमें हम ख़ुद भी इन्वॉल्व थे, ख़ुद भी हमारी ये कोशिश थी। तो साथ साथ नक्शा उसने बनाया और हमने भी मेहनत की और फिर 2011 से हमने इस बिल्डिंग को शुरू किया। इस मदरसे के जो तुल्लाब हैं, क्या वो टेक्सला तक, इस मदरसे तक ही महदूद हैं या यहाँ से वो फ़ारिग तहसील होकर ईरान या नजफ़ किसी और ममालिक में भी पहुँचे या यहाँ तक ही महदूद हैं? देखें, ये जो हैं हमारे पास इब्तदाई तालीम है, हम छठी क्लास से लेते हैं, इनको स्कूल भी पढ़ाते हैं और मदरसा भी पढ़ाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अभी दरहाल हाजिर हमारे 4 तालिब इल्म कुम में हैं जो आला तालीम के लिए गए हैं। एक तालिब इल्म नजफ़ में हैं। दर हकीकत 2013 में हमने नीचे जो मंजिल है ये तैयार किया, 12वें महीने में हमने इफ्तिताह किया, 14 में हमने शुरू किया, फिर 16 और 15, 16, 17 को हमने दूसरी मंजिल मस्जिद और बरगाह तमीर की थी। दर हकीकत 17 से बाकायदा क्लासों का आगाज़ हुआ है। 17 से लेकर अभी तक हमारे 5 बच्चे नजफ़ और कुम में, मैंने इसका 4 बच्चे कुम में और 1 बच्चा नजफ़ में पढ़ते हैं। इधर हम इब्तदाई बच्चे जो लेते हैं छठी क्लास से, इनको एफ़ए भी कराते हैं और साथ साथ लुम्मा जो किताब है हमारे फ़िकी किताब है, उस किताब तक ये तालीम हासिल करते हैं। कुछ लुम्मा पढ़ के कुछ ऐसा, फिर ये कौम या नजफ़ चले जाते हैं। मोमिनीन इकराम, ये बात नोट करने की है कि सिर्फ़ यहाँ पे दीनी तालीम नहीं दी जाती, यहाँ पे दुनियावी तालीम से भी आरास्ता किया जाता है। मैट्रिक कराई जाती है, एफ़ए कराया जाता है। मालिक अल्लाह इनकी तौफ़ीक़ात खैर में इजाफ़ा फ़रमाए। इन जैसे जय्यद सैयद उलमा का साया हम पर, कौम पर सलामत रहे। क़िबला मुझे बताएं, अब तक इस मदरसा पर कितनी लागत आ चुकी है? देखें, ज़मीन समेत तकरीबन अर्ज़ करूँगा, मस्जिद और साथ इमाम बरगाह भी हैं, ज़मीन समेत उस वक्त इतनी महंगाई नहीं थी, तकरीबन 4 करोड़ तक उस वक्त की बात है कि हमने तकरीबन ख़र्च किया है। आप में मगरूरी नहीं है, ये एक हकीकत है। तो क्या पैगाम देना चाहेंगे आप उलमा को? आप आलिम दीन हैं, आपके साथ उलमा की बात होगी। बहरहाल मैं तो एक छोटा सा तालिब इल्म हूँ, आलिम नहीं हूँ, लेकिन यकीनन जो आलिम होगा वो कभी मुतकब्बिर नहीं हो सकता है,
چونکہ عالم جو ہے متواضع ہوتا ہے، اور میں یہی عرض کروں گا کہ خداوند متعال ہمیں بھی اور سب کو توفیق دے، چونکہ سب سے بدترین بیماری وہ تکبر اور غرور ہے۔ تمام عالم اسلام کے جو علماء ہیں ان کو آپ بحیثیت عالم دین کیا پیغام دیں گے؟ عرض کیا میں نے کہ ایک طالب علم ہوں، لیکن اگر علماء متحد رہیں گے تو قوم متحد ہوگا، اور علماء سے بھی یہی گزارش ہے، اساتذہ جو ہمارے سب بزرگ ہیں، مجھ سے سب بڑے ہیں ہر حوالے سے، کہ وہ اگر متحد رہیں گے تو عوام بھی متحد رہے گا، اور آج کل کے دور میں اتحاد ہمارے اوپر واجب ہے، اور ہم متحد ہو جائیں تاکہ ہماری قوم بھی متحد ہو جائے۔ ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا، چینل پر اگر آپ فرسٹ ٹائم آئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ قبلہ یہ بتائیے گا کہ میں نے دیکھا ہے ماشاءاللہ کہ یہاں پہ علماء کرام آتے ہیں، شعراء کرام آتے ہیں، یہاں پہ بانیان آتے ہیں۔ آج تک میں نے کسی پوسٹر میں کسی ذاکر کا نام نہیں دیکھا، آپ ذاکرین کو کیوں نہیں مدعو کرتے؟ دیکھیے شاہ صاحب، ذاکر بھی آئے ہیں، ایک دو دفعہ ذاکر بھی آئے ہوئے ہیں، لیکن ہماری کوشش ہے کہ علماء اگر آ جائیں تو بہت سارے ایسی باتیں ہیں جو ہمیں نہیں پتہ ہوتا ہے اور علماء سے سیکھتے ہیں۔ میری کوشش یہ ہے کہ عالم دین آ جائیں اور وہ جو ہیں ایک سیرت معصومین جو ہیں وہ بیان فرمیں اور لوگ ان کو سیکھیں، اور اسی طرح احکام ہیں، مسائل ہیں۔ تو باقی ذاکرین بھی آئے ہیں، ایسی بات نہیں ہے، ذاکرین بھی آتے رہتے ہیں، لیکن زیادہ تر علماء ہیں۔ قبلہ آپ کو یہ نہیں لگتا کہ جو احکام، عقائد، مسائل ہیں یہ جمعے کے دن کے لیے مختص ہونے چاہیے؟ ممبر پر فضائل آل رسول اور مصائب آل رسول بیان ہونے چاہیے؟ دیکھیں ہر جگہ جمعہ نہیں ہوتا ہے، اور سارے لوگ جمعے پہ نہیں جاتے ہیں، بہت کم لوگ ہیں جو جمعے پہ جاتے ہیں، اکثر لوگ مجالس میں آتے ہیں۔ اگر مجالس میں ہمارے یہ احکام اور یہ مسائل بیان نہ ہو، فضائل بھی بیان ہو جائیں، احکام بھی بیان ہو جائیں، سیرت بھی بیان ہو جائیں، کردار بھی معصومین بیان ہو جائیں، یہ ساری چیزیں، فقط میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ ہر مجلس میں احکام یا مسائل نہیں، فضائل بھی ہو، کردار بھی ہو، سیرت بھی ہو، لیکن مسائل بھی ضرور ذکر کیا جائے۔ گزشتہ شب میں اسلام آباد میں تھا اور میری علامہ خورشید حیدر جوادی صاحب سے ملاقات ہوئی، اور انہوں نے آپ کو سلام اور یا علی مدد بھی کہا، تو آپ کی تعریف کر رہے تھے۔ قبلہ آپ کس طرح اتنے علماء کو آپس میں جوڑ کے رکھتے ہیں؟ تمام جو عالم ہیں میں ان کی قدر کرتا ہوں، اختلاف نظر میں کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، اختلاف نظر ہو، لیکن یہ اختلاف باعث تفریق قوم نہ بن جائے۔ باقی نظریے مختلف ہوتے ہیں، وہ کوئی مسئلہ نہیں، میرا یہ نظریہ ہے کہ یہ کام اس طریقے سلیقوں میں اگر فرق ہو تو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ باقی قوم کو متحد رکھنا علماء کی اولین ذمہ داری ہے۔ اگر علماء متحد ہو تو قوم متحد رہے گا، اگر علماء یہ کام نہیں کریں گے تو میرے خیال میں کوئی اور قوم کو متحد نہیں کر سکتا۔ قبلہ مجھے یہ بتائیں کہ موجودہ دور میں آپ کا پسندیدہ ذاکر کون ہے؟ میں حقیقت میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ میں نے بہت کم ذاکروں کو سنے، میں نے نہیں سنے زندگی میں، شاید کچھ کلپ سنے ہو، باقی میں نے نہیں سنے، کیونکہ میں نے زیادہ تر زندگی قوم میں گزاری ہے، اور قوم کے بعد آ کے ادھر ٹیکسی میں بھی مدرسے اور ادھر ادھر قوم کی خدمت میں مصروف ہوں۔ مومنین اکرام، آپ کو بتاتا چلا جاؤں کہ علامہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے رمضان المبارک میں۔ آپ کا کوئی بھی سوال ہو تو نمبر آپ کی اسکرین پر آ رہا ہے 0332 57 5 14 72۔ اپنا نام، اپنے شہر کا نام ٹیکسٹ میسیج میں آپ واٹس ایپ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ ای میل بھی کر سکتے ہیں awais.hasan51214@gmail.com۔ تو سوال آپ مومنین کے ہوں گے، جواب علماء کرام کے ہوں گے۔ علامہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، کوئی بھی آپ کا سوال ہو وہ ضرور کیجیے گا۔ اور میں قبلہ آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ نے مجھے، میرے چینل کو، مومنین کو وقت دیا۔ میری رہنمائی کے لیے مجھے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ ماشاءاللہ آپ بہت ہی اچھا کام کرتے ہیں۔ یہ جو کام ہیں اسی طریقے سے واقعی جس طرح دینی مسائل، یہ بہت ان چیز کی کمی ہے، مسائل احکام کم بیان ہوتے ہیں۔ یہ جو آپ کام کر رہے ہیں بہترین کام ہے، اللہ رب العالمین آپ سے قبول فرمائیں۔ ہماری طرف سے بھی آپ کے ساتھ بھرپور تعاون ہوگا، اور یہ جو سلسلہ ہے اس کو جاری رکھیں اور ساری رکھیں۔ خداوند متعال آپ کو بھی صحت و سلامتی عطا فرمائے۔ بہت شکریہ، اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ آئندہ ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔